खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, लबनान ने इसराइल पर 3 रॉकेट फायर कर दिए। इसराइली हुक्काम हक्का बक्का रह गए। पूरे इसराइल में सायरन बजने शुरू हो गए। इसराइली बुज़दिल कौम मारे खौफ के घरों में छुप गई। बड़े नुकसान के बाद इसराइल ने जवाबी हमला करते हुए लबनान की अहम तंसीबात को निशाना बना डाला। अब सवाल यह है कि लबनान जैसे कमजोर मुल्क ने इसराइल पर रॉकेट हमले क्यों किए? क्या अब की बार भी इसराइली दिफाई निजाम यानी आयरन डोम लबनानी रॉकेट्स को रोकने में नाकाम हुआ? आलमी माहिरीन इस हवाले से क्या खबरें दे रहे हैं और दरपर्दा कौन सी कुव्वतें हैं जो इसराइल के खिलाफ एक होकर बड़े हमलों की प्लानिंग कर चुकी हैं? आज हम इन्हीं सवालात के जवाबात आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे, इसलिए आपसे गुजारिश है कि इस अहम वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। नाज़रीन गिरामी, इसराइल की मुतनाज़ और नाजायज रियासत आजकल काफी मुश्किलात का शिकार है। हमास और ईरान की जानिब से इसराइल के खोखले दावों को मलिया मेट किए जाने के बाद कमजोर और मामूली मुसल्लह तंजीमें भी इसराइल के जुल्म के खिलाफ उठ खड़ी हुई हैं और फलस्तीन समेत शाम, इराक और लबनान में जारी इसराइली मजालिम को रोकने की भरपूर कोशिश की जा रही है। हालात इस नहज पर आन पहुंचे हैं कि शाम और इराक के बाद अब लबनान भी इसराइल के खिलाफ खुलकर मैदान में आ चुका है, जिसके बाद आलमी माहिरीन ये कह रहे हैं कि ईरान समेत मुस्लिम ताकतें शाम, इराक और लबनान में मौजूद मुसल्लह तंजीमों की सरपरस्ती कर रही हैं, जिस वजह से इसराइल की कौमी सलामती को शदीद खतरात लाक हो चुके हैं। चंद माह कबल ईरान ने इसराइली आयरन डोम की धज्जियां बिखेरी तो उस वक्त इसराइल को बड़ी जिल्लत का सामना करना पड़ा। रही सही कसर हमास के मिसाइलों ने निकाल ली और अब इसराइल पर कभी शाम से तो कभी लबनान से हमले किए जा रहे हैं, जो इस बात का सबूत है कि इसराइली मुखालिफ एक होकर यहूद कौम की ईंट से ईंट बजाने के लिए तैयार हो चुके हैं। प्यारे दोस्तों, ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक गुज़श्ता रोज लबनान की सरजमीन से 3 खतरनाक रॉकेट्स इसराइल पर फायर किए गए, जिन्होंने इसराइली फोर्सेस समेत नफ्ताली बेनेट की हुकूमत को हिला कर रख दिया है। गैर मुतवक्के तौर पर लबनान ने इसराइल पर अचानक हमला किया। लबनान से 3 रॉकेट्स इसराइली इलाकों पर दागे गए। एक रॉकेट इसराइल के अहम तरीन शहर में गिरा, जबकि 2 रॉकेट शुमाली कस्बे करियात शमूना में गिरे, जिन्होंने खूब तबाही मचाई। इसराइली फोर्सेस ने दावा किया है कि लबनान की जानिब से इसराइल पर 3 रॉकेट्स दागे गए। रॉकेट्स के बायस शुमाली इसराइल में सायरन बज उठे। इसराइली हुकाम का दावा है कि एक रॉकेट इसराइल के आयरन डोम मिसाइल दिफाई निजाम ने रोका, जबकि 2 रॉकेट शहरी इलाकों में गिरे, जिस वजह से इसराइल का जानी और माली नुकसान भी हुआ। इसराइली वज़ीर दिफा ने इस हवाले से बयान जारी करते हुए कहा कि लबनान रातों रात होने वाले रॉकेट हमलों का जिम्मेदार है, क्योंकि वो दहशतगर्दों को उसके इलाके में कार्रवाई करने की इजाजत देता है और इसराइल अपनी खुद मुख्तारी और अपने शहरियों के लिए किसी भी खतरे के खिलाफ कार्रवाई करेगा और इसके मुफादात के मुताबिक इसका मुनासिब वक्त और जगह पर जवाब देगा। इसराइली वज़ीर दिफा ने मजीद कहा कि इसराइल लबनान में समाजी, सियासी और मुआशी बहरान की इजाजत नहीं देगा ताकि इसराइल की सलामती का खतरा बन जाए। यहाँ एक और अहम नुक्ता यह है कि लबनान में मौजूद हिजबुल्लाह और दीगर मुसल्लह ग्रोहों ने चंद रोज कबल इसराइली खुफिया एजेंसी को वार्निंग भी जारी की थी कि किसी भी वक्त लबनान की सरजमीन से इसराइल पर बड़ा हमला हो सकता है। ताहम इसराइली हुक्काम ने इस पैगाम को सीरियस नहीं लिया, क्योंकि ये 2014 के बाद पहला मौका है कि जब लबनान की सरजमीन से इसराइल पर हमला किया गया। नाज़रीन गिरामी, खित्ते के अमूर पर नजर रखने वाले माहिरीन और लबनान से आने वाली खबरों के मुताबिक हालिया हमला बैरूत धमाकों के रद्द अमल में किया गया। अगर आपको याद हो तो गुज़श्ता साल अगस्त के ही महीने में लबनान के अहम तरीन तिजारती शहर बैरूत को धमाकों से उड़ा दिया गया था और बाद अज़ां उन धमाकों की जिम्मेदारी इसराइली खुफिया एजेंसी मुसाद ने कबूल कर ली थी, जिसके बाद से अब तक बैरूत में मामूलात जिंदगी इस तरह से बहाल नहीं हो सके जैसी सूरत हाल उन धमाकों से कबल थी। और अब अगस्त के ही महीने में हिजबुल्लाह, लबनानी फोर्सेस और दीगर मुसल्लह ग्रोहों ने मुश्तरका हमले की प्लानिंग की और वो इस हमले में कामयाब रहे। अंदर की एक खबर यह है कि लबनान के 2 खतरनाक रॉकेट्स इसराइल के जौहरी प्लांट के करीब गिरे, जबकि इसराइल की चंद तंसीबात को शदीद नुकसान भी पहुंचा, मगर इस खबर को आलमी मीडिया से छुपाया जा रहा है और इस इलाके में किसी भी रिपोर्टर या सहाफी के दाखिले पर सख्त पाबंदी आयद कर दी गई है
تاکہ عالمی برادری کو حقیقت کا علم نہ ہو سکے۔ اس وقت لبنان بحرانی کیفیت کا شکار ہے، کیونکہ اسرائیل حزب اللہ کا بہانہ بنا کر ایک عرصے سے لبنان پر فضائی حملے کر رہا ہے، جس نے یہاں کی عمارات کو ملبے کے ڈھیر میں تبدیل کر رکھا ہے۔ اسی وجہ سے لبنان میں معیار زندگی انتہائی پست ہے۔ بیشتر ممالک عالمی برادری سے بھی مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہ لبنان میں استحکام کی بحالی کے لیے اقدامات کریں۔ خود ورلڈ بینک کا کہنا ہے کہ 1850 کی دہائی کے بعد سے لبنان دنیا کے بدترین مالی بحران میں پھنس چکا ہے۔ ناظرین گرامی، دوسری جانب فلسطین میں اسرائیل ظلم و ستم کے ذریعے یہ ثابت کرتا رہا ہے کہ وہ ایسی طاقت ہے جو کسی کے سامنے بھی جواب دہ نہیں ہے۔ یہ سچ ہے کہ حماس کی جوابی کارروائیوں نے اسرائیل کی بے لگامی پر قدغن لگانے کا کام ضرور کیا، لیکن اس کے بعد اسرائیل نے ہمیشہ آگے بڑھ کر ایسی کارروائیاں کی جن سے فلسطینیوں کے دلوں میں اس کی ہیبت بیٹھ جائے اور اس کو ناقابل شکست تسلیم کر لیا جائے۔ شیخ یاسین اور عبدالعزیز رنتیسی کی شہادت بھی اس کا ایک جزو ہے۔ اس سارے عمل کو اسرائیل کی جنونی کیفیت کا نام دیا جا سکتا ہے، جو دن بدن بڑھتی ہی جا رہی ہے اور اسے لگام دینے والا کوئی نہیں، یہاں تک کہ عرب ممالک اسرائیل سے تعلقات استوار کرنے کی کوشش میں ہیں۔ متحدہ عرب امارات نے جب اسرائیل کو تسلیم کرنے کا اعلان کیا تو مسلم دنیا میں کئی طرح کا رد عمل دیکھنے میں آیا۔ کسی نے اسے فلسطینیوں کے ساتھ دھوکہ کہا تو کوئی اسے تاریخی معاہدہ قرار دیتا رہا، اور باخبر حلقوں نے دونوں ریاستوں کے تعلقات میں نارملائزیشن کو فارملائزیشن کے طور پر دیکھا۔ اسرائیل اور عرب امارات کے باضابطہ سفارتی تعلقات کا معاہدہ اس قدر سادہ معاملہ نہیں ہے، بلکہ اس معاہدے کے بعد خطے میں ایک اور جنگ کے ساتھ ساتھ کئی مسلم ریاستوں میں عرب بالادستیوں کے ذریعے فوجی بغاوت کے خدشات بھی بڑھ گئے ہیں۔ اسرائیل کے عرب دنیا کے ساتھ تعلقات اور خفیہ اتحاد پرانی بات ہے، لیکن اب یہ تعلقات باضابطہ اور علی اعلان ہو رہے ہیں، اور یقینی طور پر اس کے بھی کئی عوامل ہیں۔ سب سے پہلا محرک عرب بادشاہتوں کا خوف ہے، جو عرب بہار کے دوران پیدا ہوا۔ عرب بہار کے دوران بادشاہتوں کو اندازہ ہوا کہ پولیٹیکل اسلام ان کے لیے بڑا خطرہ ہے، اور جبر اور کرپشن کے خلاف کوئی بھی مقبول تحریک ان بادشاہتوں کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ یہاں تک کہ امریکہ جیسی عالمی طاقت بھی اپنے کٹر اتحادی حسن مبارک کو ایسی تحریک میں کوئی مدد فراہم نہ کر سکی، اور اخوان المسلمین کی مقبول تحریک نے اس کا تختہ الٹ دیا۔ پھر اس دوران تیونس اور سوڈان سمیت کئی مثالیں ابھر کر سامنے آئیں۔ عرب بہار کے بعد خطے میں سیکیورٹی صورتحال بھی بدلنے لگی۔ امریکہ کوشش کے باوجود شام کے صدر بشار الاسد کو ہٹانے میں ناکام رہا۔ سعودی عرب کی تیل تنصیبات پر حملے کے بعد بھی امریکہ نے سعودی عرب کے لیے کوئی فوجی قدم نہیں اٹھایا۔ عرب بادشاہتیں جو اپنی بقا کے لیے امریکہ اور یورپی اتحادیوں پر اشروں سے انحصار کرتی آئی ہیں، انہیں احساس ہوا کہ اب یہ اتحادی شاید ان کے کام نہ آ سکے۔ ایران نے خطے میں پراکسی جنگ تیز کی اور اسے لبنان، شام اور عراق سے بڑھا کر یمن تک لے گیا، جس کے بعد عرب بادشاہتوں کو خطرے کا احساس بڑھ گیا۔ سابق امریکی صدر باراک اوباما کے دور میں ایران کے جوہری پروگرام پر معاہدے نے عرب ریاستوں میں خوف پیدا کر دیا تھا، اور انہیں لگا کہ واشنگٹن اب ایران کے جوہری پروگرام کو تباہ کرنے کے عزم سے پیچھے ہٹ گیا ہے اور ایران کو صرف پابندیوں کے بوجھ تلے دبا کر رکھنا چاہتا ہے۔ امریکہ کے مقابلے میں اسرائیل کی ایران مخالفت میں رتی بھر بھی کمی نہیں آئی۔ اسرائیل ان تمام عرب ریاستوں کو یقین دلاتا رہا کہ وہ ایران کے مقابلے میں ان کی مدد کے لیے تیار ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سارا عرب اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے، جو مستقبل قریب میں کسی بڑی جنگ کا پیش خیمہ بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ جی تو دوستو، اس سارے منظر نامے کے حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے، کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔